अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और सच और मैं हूं अरसलान खालिद। आज 9 अप्रैल है और आज की तारीख़ खासी अहमियत की हामिल है क्योंकि पूरा एक साल हो गया इमरान खान साहब की हुकूमत को गए हुए और PDM जो एक मुख्तलिफ़ जमातों का इत्तेहाद है उसको अपनी हुकूमत बनाए हुए। इस एक साल में बहुत सारी हैपनिंग्स हुई, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई। इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से गए तो एक नैरेटिव उन्होंने बिल्ड किया, फिर उस नैरेटिव में बहुत सारी तब्दीलियाँ हमने देखा कि वक्त के साथ आई, मुख्तलिफ़ चीज़ें हुई। इमरान खान साहब पर कातलाना हमला हुआ, 2 असम्बलियाँ उन्होंने तहलील की। उसके बाद इस एक साल के कम अरसे में बात इंतखाबात तक आई, फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, फिर एक तारीख़, फिर दूसरी तारीख़, और ये मामला अब भी इल्तवा का शिकार है। बहुत सारे सवालात इस सारी सिचुएशन में खड़े हुए हैं। इमरान खान साहब को पॉपुलर एक सपोर्ट अगर कहा जाए तो वो रही। 2 लॉन्ग मार्चेज़ उन्होंने किए। हाल ही में उन्होंने मीनार पाकिस्तान पर एक जलसा किया। ज़बान पार्क के बाहर बड़ी तादाद में लोग हमेशा उनके लिए मौजूद रहे। इससे पहले जब वो इस्लामाबाद बनी गाला में थे तो यहाँ भी कारकुनान उनकी कॉल पर ज़रूर बाहर निकलते रहे और इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी को अपनी रेड लाइन करार दिया। खान साहब ने मुख्तलिफ़ मौक़ों पर यह बात कही कि उनको कभी गिरफ़्तार करने, कभी उनको जेल भेजने, फिर यहाँ तक कि उनको ख़त्म करने तक का मंसूबा बना लिया गया। ये तमाम तर बातें वो करते रहे। PDM की मुख्तलिफ़ जमातें जो कि एक इत्तेहाद बनाकर हुकूमत में आई थीं, वो एक अपना बयानिया, एक अपना नैरेटिव लेकर आई थीं कि इमरान खान साहब से जान छुड़ानी है, मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करना है, मईशत को बेहतर करना पहली प्रायोरिटी थी। मईशत आज एक साल के बाद ज़बूहाली का शिकार है। अगर देखा जाए, एक तरफ इमरान खान साहब जो कि इक़्तिदार से बाहर होने के बाद उनका एक सफ़र है, तो PDM की जमातों का एक सफ़र हुकूमत में होने के बाद और जो मुल्की हालात हैं इस वक्त, वो एक मामला है जो कि उनसे इस वक्त सवाल बनता है कि वो क्या बेहतरी लाने में कामयाब हुए या मामलात मज़ीद ख़राब हुए, और अगर ख़राब हुए तो उनको किस तरह से बेहतर कर सकते हैं। एंड एज़ वी स्पीक ऑफ नाउ, जो अब की सूरत हाल है उसमें हम देख रहे हैं कि एक सियासी बहरान है, एक आइनी बहरान है। मामलात सुप्रीम कोर्ट, कहीं पर फुल कोर्ट बेंच की दरख्वास्त की जाती है तो कहीं पर सदर जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बिल वापस भेज देते हैं। उस पर हमें मुनक़सिब नज़र आती है। सुप्रीम कोर्ट बार एक मौक़िफ़ रखती है, बहुत सारे वकला एक मौक़िफ़ रखते हैं। फ़ैसलों को लेकर हमें एक डिवाइड नज़र आती है। आला अदलिया में हमें इख्तलाफी नोट्स नज़र आते हैं। ये इस वक्त का एक मंजरनामा है, यानी कि इस पूरे एक साल में, गुज़िश्ता साल 9 अप्रैल 2022 से लेकर आज 9 अप्रैल 2023 तक तमाम तर मामलात पर बहुत सारे सवालिया निशान हैं। जो बेहतरी लानी थी वो बेहतरी नहीं आई, अलबत्ता मज़ीद जगमगा गया है सारा का सारा निज़ाम, और मामलात इस वक्त यकीनन किसी के लिए भी बेहतर नहीं है। और इस्तेहकाम की तवक्को ज़रूर हम कर सकते हैं, लेकिन बज़ाहिर कुछ सूरत नज़र नहीं आ रही। मैं चाहूँगा इस एक साल का जायज़ा तो ले ही लें हम, लेकिन जो इस वक्त की मौजूदा सियासी मंजरनामा है और जो सूरत हाल है, हम आज के प्रोग्राम में उस पर भी ज़रूर बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ़ कराता चलूँ। प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं सिद्दीकुल फारूक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम नून के सीनियर रहनुमा हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आलिया हमज़ा साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा हमारे साथ हैं, और हसन रज़ा पाशा साहब जो कि चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल हैं, माहिर कानून हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब, सवाल आपकी जमात इज़ द लीडिंग पार्टी ऑफ द PDM, क्योंकि अक्सरियत आपकी है, वज़ीर आज़म आपके हैं, मामलात को आप चला रहे हैं। एक साल पहले आप आए थे ये कह कर के इमरान खान साहब अच्छा नहीं कर रहे, उनकी हुकूमत अच्छा नहीं कर रही, हम मुल्क को बेहतर करेंगे। मुझे सर कुछ इंडिकेटर्स बता सकते हैं जो आपने बेहतर किए, या बज़ाहिर इस वक्त ना मईशत बेहतर हुई ना कुछ और बेहतर हुआ, बल्कि कंसर्न सवालात मज़ीद बढ़ते चले गए, और एक साल में हम बहुत पीछे आ चुके हैं, ना कि हम एक कदम भी आगे जाते। क्या राय होगी आपकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अरसलान खालिद साहब। बात बुनियादी ये है कि इमरान खान साहब जो प्रोग्राम लेकर आए थे माशी आज़ादी का, तरक्की और 90 दिन में इनकलाब बर्पा करने का, उसको सामने रखें। मैं आपका डायरेक्ट सवाल का जवाब भी देता हूँ जी। तो 1 अप्रैल 2020 को उन्हीं के वज़ीर ख़जाना जो आखिरी थे, शौकत तरीन साहब ने, उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत ने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। और फिर अप्रैल 22 को उन्होंने ये कहा कि इमरान खान के पास जब वो उनकी हुकूमत ख़त्म हुई कोई माशी प्रोग्राम ही नहीं था।
تو یہ دونوں سٹیٹمنٹس ان کے وزیر خزانہ کی ریکارڈ پر ہیں۔ اب ہماری کارکردگی کا جو ہے وہ اگر جائزہ آپ لیں گے تو اس بنیاد پر لیں کہ عمران خان صاحب نے، اب کلپ آپ کے پاس ہوگا نہیں تو میں بھیج دیتا ہوں، آئی ایم ایف کے ساتھ سخت ترین شرائط پر معاہدہ کیا، دوست ممالک کو ناراض کر دیا، 4.25 سال میں 20,000 ارب روپے کے قرضے، 43.4 بلین ڈالر کا قرضے سمیت انہوں نے قرضے لیے، سی پیک بند کر دیا، دوست ممالک سارے ہی ناراض ہو چکے تھے، اور جو نیب تھا وہ سرمایہ داروں، تاجروں، کارخانہ دار وغیرہ کے پیچھے لگا کے ملک کا پیسہ باہر یعنی بھیجنے کی گویا انہوں نے ایک راستہ ہموار کر دیا۔ تو اس صورتحال میں جب کہ آئی ایم ایف کے معاہدے کے ساتھ اسٹیٹ بینک بھی ان کے پاس گروی رکھ دیا، اور آئی ایم ایف کے معاہدے میں آخر میں آ کے اس معاہدے سے پھر گئے۔ صدیق الفاروق صاحب، میں ابھی تک میں انتظار کر رہا تھا کہ مجھے میرے سوال کا جواب ملے، لیکن ابھی تک آپ بتا رہے ہیں کہ خان صاحب نے کیا کیا۔ میری بات سنیں، یہ ہم کوئی یس اور نو کی بات نہیں کر رہے، یہ پالیٹکس ہے جی، اس میں معیشت ہے، انتظامیہ ہے، خارجہ امور ہے، ایک پارٹی کی 4.25 سال کی کارکردگی ہے۔ یس، میں اب اس بات پہ آتا ہوں کہ اس ساری صورتحال کو سنبھالنا، خارجہ امور پہ تعلقات کا ٹھیک کرنا، آئی ایم ایف کے ناراضیوں کا ختم کرنا، اور وہ تمام راستے اور تمام معاملات جو ہم سے روٹ چکے تھے ان کو واپس لے کے آنا، یہ ایک بڑا کام تھا۔ اس میں بلا شبہ اس وقت معیشت دگرگوں ہے، اس وقت مہنگائی عروج پر ہے، لیکن جو فصل عمران خان صاحب نے لگائی تھی اس فصل پہ جوان مجھے صرف یہ بتا دیں صدیق الفاروق صاحب، اتنی بری فصل جو بوئی تھی انہوں نے، اس کو کاٹنے کی آپ کو آخر کیا آئی تھی آپ کی پی ڈی ایم کی جماعتوں کو کہ آج برے آپ بن رہے ہیں؟ نوئنگلی کہ اتنے مشکل حالات میں تھا ملک، عوام آپ پہ سوال کر رہے ہیں، آپ عوامی آدمی ہیں، میں جانتا ہوں بڑے اچھے طریقے سے، آپ باہر جاتے ہوں گے، پبلک پلس سینٹیمنٹ آپ سنتے ہوں گے، وہ تو دیکھتے ہیں اس وقت کیا ہو رہا ہے، وہ کس کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں؟ آپ کو یہ اتنی بری بوئی ہوئی فصل کو کاٹنے کی کیا ضرورت پیش آئی تھی کہ 1 سال آپ مزید انتظار آپ نے نہیں کیا، اور یہ تمام تر برائیاں جن کا آپ نے تذکرہ کیا جو کہ کہنے کو انہوں نے کی تھیں، ان کا بوجھ اپنے کندھوں پہ آج لے کے آپ برے بھلے آپ بن رہے ہیں سب کے سامنے؟ مجھے صرف مختصر سا اس کا جواب دے دیں، میں عالیہ صاحبہ کی جانب بڑھوں۔ اس سے پہلے کہ اس جو فصل کچھ تھی جس سے کچھ حاصل بھی، اچھی فصل جو تھی کچھ حاصل ہوتا، آگ لگنے سے پہلے ہم آئے اور ہم نے یہ کہا کہ ہم ریاست بچانے کے لیے آ رہے ہیں، سیاست بچانے کے لیے نہیں آ رہے۔ ریاست الحمدللہ بچا لی ہے، خارجہ محاذ پہ ہم نے معاملات ٹھیک کر لیے ہیں۔ آئی ایم ایف کے ساتھ معاملہ ابھی تک اسی بد اعتمادی کی وجہ سے جو عمران خان صاحب نے پیدا کی وہ ابھی تک وہاں قائم ہے، لیکن امید ہے کہ بہت تھوڑے دنوں میں انشاءاللہ وہ بھی بحال ہو جائے گی۔ معیشت، اچھی معیشت کی بنیادیں ڈال دی گئی ہیں، آپ کو جلد اچھی خبریں ملیں گی، لیکن امید کر اس وقت سکتے ہیں، بالکل صحیح، ٹھیک سر، پوائنٹ آ گیا۔ میں عالیہ صاحبہ کی جانب بڑھوں گا۔ عالیہ صاحبہ، صدیق الفاروق صاحب نے جو کچھ بتایا وہ تو ان کا ایک موقف ہے، اس سے اتفاق بھی کیا جا سکتا ہے، اختلاف بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں 1 سال کی جو پوری جرنی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، میں چاہوں گا ذرا اس کو سمرائز یہاں پر کیا جائے۔ اس میں ایک جو تنقید ہے پی ٹی آئی پر، خان صاحب پر، کہ نریٹیوز جب نکلے تو سائفر، پھر امریکی سازش، پھر وہاں سے بدلتے بدلتے مختلف بیانیے، پھر نگران سیٹ اپ، پھر 2 اسمبلیاں تحلیل کر دیں، اس میں بہت بڑا ہمیں تضاد نظر آتا ہے تمام تر باتوں میں، ایک کنسسٹنسی نہیں نظر آتی۔ جو بات 9 اپریل 2022 کو تھی آج اس میں بہت کچھ بدل چکا ہوا ہے، کیا کہیں گی آپ اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو ارسلان۔ میں صرف ریکویسٹ کروں گی کہ مجھے 2 منٹ ان انٹرپٹیڈ دیجیے آپ گا، 2.5 منٹ لیں جی۔ اس لیے دیجیے گا کہ میں اس سفر پر بات کرنا چاہتی ہوں جو 9 اپریل 2022 سے آج 9 اپریل 2023 تک کا ہے۔
یہ جو ایک سفر ہے نا، یہ پی ٹی آئی کا سفر نہیں تھا، یہ پاکستانیوں نے یہ سفر طے کیا، اور پاکستانیوں کی اکثریت نے یہ جو سفر طے ہوا ہے نا، اس نے میرے ملک کے پاکستانیوں کو ایک ہجوم سے قوم بنا دیے، انہیں وہ آگہی اور وہ شعور دیا ہے جو پچھلے قیام پاکستان کے 75 سالوں سے ان کے عوام کے اندر اس کی کمی تھی۔ ہم قوم تو ایک اپنے آپ کو کہتے تھے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس قوم نے اس دکھ کو محسوس نہیں کیا تھا جو ارشد شریف کے قتل کے بعد ہم جیسے لوگوں کو سمجھ میں آئی کہ حق کے لیے کھڑا ہونا کیا ہوتا ہے۔ ذل شاہ جیسے معصوم کو جب مارا گیا تو ہمیں پتہ یہ چلا کہ ہمارے حکمران تو صرف حکمران ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، عوام کو تو وہ کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، اور جس طرح سے ہمارے گھر سے لوگوں کو اٹھایا گیا اور اٹھا کر ان کو اغوا کر کے ان کو بے آبرو کیا گیا، اور ہم نے احتجاج کرتے ہوئے بچوں کو، عورتوں کو، بزرگوں کو ربر بلیٹ، آنسو گیس برداشت کرنی پڑی، لاٹھیاں کھانی پڑی، لاکھوں لوگوں نے، اب یہ دیکھیں کہ وہ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ پھر میں یہ بتاؤں، وہ حکومت جو جمہوری ہونے کا دعویٰ کرتی تھی نا، اس نے آنسو گیس کا ایسا بے دریغ استعمال کیا کہ ہماری آنکھوں میں وہ جو تھا نا، جو ایک رہ گیا تھا، ایک دھرم رہ گیا تھا، اور ہماری آنکھوں سے وہ آنسوں کی صورت میں سب کچھ ایسا دھل کے سامنے آ گیا کہ ہمیں اپنے ملک کا جغرافیہ، اپنے ملک کی تاریخ کی مکمل سمجھ میں آ گئی۔ ہمیں یہ بھی سمجھ میں آ گئی کہ جسٹس منیر، مولوی تمیز الدین، یہ نظریہ ضرورت، یہ قانون کی کتابیں، یہ قانونی حوالے نہیں ہیں، بلکہ یہ وہ چیزیں ہیں جن کا ہمیں مکمل ادراک ان جب آنسو گیس کھا کر دھلے ہوئے آنکھوں سے ہوا نا، اور سکوت ڈھاکہ کا ہمیں ضرور پتہ چل گیا کہ سکوت ڈھاکہ تھا کیا، کتنے ہیلے بہانوں سے ووٹ سے محروم کیا گیا، اور جب ووٹ سے محروم کیا گیا تو اس ہوس اقتدار نے میرے ملک کو 2 لخت کیا اور مشرقی پاکستان دیا۔ آج میری قوم کو یہ بھی سمجھ میں آ گئی کہ NRO 2 کیا ہوتا ہے، کس کو دیا جاتا ہے، کون سے خاندان ہوتے ہیں، اور کیسے پورا ملک، پوری قوم، اور یہاں پر اگر آج آپ نے رات چلتا کسی بچے سے بھی پوچھے نا اور اس سے کہیں کہ بیٹا اصل مکمکا کیا ہوتا ہے، NRO کیا ہوتا ہے اور کس کو دیا جاتا ہے، تو میں یہ بتا دوں کہ اس کے پیچھے چھپے ہوئے کردار بھی وہ آپ کو بتا دیں گے۔ اسی لیے میں نے آپ کو کہا کہ یہ وہ شعور کا، آگہی کا سفر تھا جو ایک سال میں میرے ملک نے، میری عوام نے طے کیا، اور اب میں آپ کو بتا دوں یہ عوام نہ کھوکھلے نعروں سے نہ گانوں سے بے وقوف بنے گی۔ یہاں پر ہو کیا رہا ہے، انہیں یہ بھی پتا چل گیا کہ یہاں پر اصل مجرم کون ہے۔ عالیہ صاحبہ، میں نے ڈھائی منٹ سے زیادہ ان انٹرپٹیڈ آپ کو سنا ہے، میں نے ڈھائی منٹ سے زیادہ آپ کو ان انٹرپٹیڈ سن لی۔ بہت شکریہ۔ بس ایک لاسٹ بات، میں صرف یہ سب کو بتا دوں کہ آج میری قوم میں خوف کے بت ٹوٹ چکے ہیں، صوبائی تعصب ختم ہو چکا ہے۔ آج جو میرے بلوچیوں کے ساتھ ہو رہا تھا، میڈم لیٹ می ناؤ آسک اے کوسچن اینڈ اف یو کین پلیز رسپونڈ ٹو دیٹ۔ عالیہ صاحبہ محسوس کر رہا ہے، اور یہی چیز ہے جو اس ایک سال میں مجھے اچھی لگی۔ رائٹ عالیہ صاحبہ، بڑی کمال لفاظی، اچھی منظر کشی، سب کچھ سن لیا میں نے۔ ناؤ کمنگ ٹو دا کوسچن، یہ تو آپ نے جو پورا بتایا بڑی اچھی بات ہے، اور یہ چارج رکھتا ہے آپ کے کارکنان کو، اینڈ وی اپریشیٹ دیم کہ وہ یہی باتیں آپ کی سن کے آپ لوگوں کے ساتھ چلتے ہیں، نکلتے ہیں، جذباتی۔ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایک سال میں تمام تر کاوشیں کیا صرف اقتدار واپس حاصل کرنے کے لیے تھیں یا اس سے زیادہ بھی کچھ تھا؟ عالیہ صاحبہ، واپس اگر اقتدار ہی واپس کر لینا ہوتا ہم نے، تو آپ یہ بتائیں کہ 2 اسمبلیاں ہم کیوں توڑتے؟ وہاں تو ہماری حکومت تھی۔ مسئلہ یہ تو ہے ہی نہیں، مسئلہ تو میں اب عوام نے کیا پایا، عوام کس طرح سے سفر کی، وہ میں اگلے سیگمنٹ میں آپ کے ساتھ آؤں گی۔ میں ایک چیز کا کمپیریزن لے کر بیٹھی ہوں کہ آٹا کتنے کا تھا، چینی کتنے کی تھی، ایکسپورٹ کتنے کی تھی، عوام نے کیا پایا، کیا کھویا۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو میں ایک ایسوسیٹ کرتی تھی کہ ایز اے پاکستانی، ناٹ ایز اے پی ٹی آئی پرسن، پی ٹی آئی لیڈر، میں نے ایز اے پاکستانی اس ایک سال میں کیا فیل کیا۔ جو 9 اپریل کو روتے ہوئے نکلے تھے، آپ کو شاید یہ لگے کہ یہ ہمیں لوگوں سے ایسوسیٹ کرتے ہیں، نہیں، یہ ہمیں ایک پاکستانی ہونے کا، ایک جسے کہنا ایک پاکستانی قوم ہونے کی، ہمیں آج یہ لگا ہے کہ ہم ہجوم سے قوم بن گئے، اور یہی وہ شعور ہے جو ہمیں چاہیے تھا۔ اور میں آپ کو بتا دوں پاکستانی قوم بہت آگے جائے گی اس ایک سال کے دھکے کھانے کے بعد، انشاءاللہ جی۔ یہ تو ہماری دعا ہے سب کے لیے، جس کی بھی قیادت ہو، جو بھی لیڈ کرے، پاکستانی قوم کو آگے جانا چاہیے۔ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक। पाशा साहब, आपसे जानना चाहूँगा, ये एक साल सिर्फ एक सियासी हुकूमत का एक साल नहीं है, इसमें ये मामला जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गई तो तब भी एक सो मोटो से शुरू हुआ था, और ये आज भी एक साल बाद हम उसी के अराउंड घूम रहे हैं। ये अदलिया की इस जर्नी को, इस एक साल में या किरदार को किस तरह से समराइज करेंगे आप, मुझे प्लीज़ बताइए। जी, मैं बिल्कुल आपके सवाल का डायरेक्ट जवाब दूंगा। देखें, इस एक साल में बहुत सारे केसेस आए, कोर्टों में भी और जो लोअर कोर्ट्स हैं उनमें भी, और कोई एक फरीक जीता हारा, ऐसा ये होता रहा। लेकिन आज मैं बड़े कर्ब के साथ एक बात कर रहा हूँ कि केसेस आई जीती, कभी हुकूमती इत्तेहाद जीता, लेकिन आज अगर कोई हारा है, उनका एक बहुत अहम इदारा जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, वो हार चुका है। उनमें इतनी धड़ाबंदी आ गई इन पॉलिटिकल पार्टीज की, इस तरीके से मुनकसिम हो गए कि इस सिलसिले में, इस अखाड़ पचाड़ में अपना कुछ न छोड़ा। आज देखें, मुअज़्ज़ज़ जज साहब के खिलाफ रेफरेंस दायर हुआ, बार कौंसल ने भी किए, पाकिस्तान बार कौंसल ने भी किया, वो अभी पेंडिंग ही था। तो एक और चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ पार्लियामान उनके खिलाफ करारदाद पेश कर रही है। और की तरफ देखें, की बात सुने तो पता चलता है कि उनके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है, कि उनकी किसी इस्तदा को लिफ्ट नहीं कराई गई, उस किसी इस्तदा को कोई वक़्त नहीं दी गई और फुल कोर्ट बेंच ना बना। आला तौर पे हुकूमती इत्तेहाद ने ताकत थी, उनके पास एक आखिरी तरफ का पत्ता था, वो ईवान था, उसको उन्होंने इस्तेमाल किया। कानून साजी भी हुई और अभी भी होने जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ देखें, बेंच बना, फिर 5 पे आया, 5 से फिर 4 पे आया, 4 से फिर 3 पे आया, और वो आपस की खींचातानी की वजह से मामलात इतने गंभीर हो चुके हैं अरसलान साहब, कि आप यकीन करें कि मुझे हालात में के लिए बहुत ज़्यादा अंदरूनी ख़तरात महसूस हो रहे हैं। बैरूनी दुश्मनों को तो अब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं रही। हम इतने तकसीम हो चुके हैं। आप देखें, जलसों में जो ज़बान इस्तेमाल होती है दोनों तरफ से, मैं एक ही बात नहीं कर रहा, मैं बिल्कुल गैर जानबदार तज्जिया कर रहा हूँ। जी जी, जानब से जब जलसों में जो ज़बान इस्तेमाल होती है, देखिए कि हम अगली को क्या दे रहे हैं। किसी जगह पे की तरह बढ़के आ रही होती हैं, दूसरी तरफ शेर दहाड़ रहा होता है, अवाम देख रही है। और आप देखें कि अवाम ने फैसला करना है, इस अवाम ने जिसको इस वक्त तक कुछ नहीं मिला, उन्हीं लोगों को, इशराफिया को ही कुछ मिला जो ईवान के इक़्तिदारों में, ईवान के जो है वो इक़्तिदार के अवानों में रहे। और मैं, अब यकीन करें, अवाम इस वक्त भी खाली हाथ है, और अवाम 1947 में भी खाली हाथ थी। एस्टैब्लिशमेंट के पास रहा। एक बात सिर्फ करूंगा, एक बात जनाब। देखें, जनरल अयूब खान का पोता और लक साहब का बेटा, उमर का बेटा, और जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान के दोनों बेटे, वो लोग हैं जिन्होंने जो आमरीत के मुल्क में सबसे ज़्यादा हुकूमत उन्हीं लोगों ने की जिनके मैंने नाम लिए। उनकी औलाद, उनकी नस्ल अगली एक पॉलिटिकल पार्टी में शामिल होकर के खिलाफ लड़ाई कर रही है। क्या किसी के मुंह पे अपने बाप का, अपने दादा का नाम आया
کہ میرے باپ نے 10 سال عمریت کے گزارے. کہا کہ میرے باپ نے کس طرح افغان میں اس جہاد کے نام پہ کس طرح ڈالرز کمائے اور کہاں سے کہاں پہنچایا. سر یہ اپنی لڑائیاں لڑ رہے ہیں, عوام ابھی بھی لائنوں میں کھڑی ہے. مجھے یاد ہے, میں بہت بچپن کی بات ہے, جب دیکھا کرتے تھے کہ آٹا ڈیپو میں ملتا تھا, اور اس وقت وہ سوچ کے کہتے تھے کہ لوگ کتنے مجبور تھے کہ آٹا ڈیپو میں ملتا تھا. آج اس سے بھی ورس صورتحال آ گئی ہے. 2023 میں پھر لائنوں میں آٹا مل. وزیر اعظم کے پروگرام کو میں بالکل اپریشیٹ کر رہا ہوں کہ انہوں نے مفت آٹا اسکیم چلائی. میں بالکل اس پہ کوئی اعتراض اور آبجیکشن نہیں کر رہا. ان کا ویژن ہے, اس کے مطابق وہ دے رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ کس طرح ایک سفید پوش لائنوں میں کھڑا آٹے کے لیے مر رہا ہے. بھائی صاحب آپ نے جو تجزیہ دیا, آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے اپنا جھکاؤ نہیں کسی پارٹی کی طرف شو کرتے ہوئے آپ نے ملکی حالات پر ساری کی ساری بات کی ہے, تو میں اس کی تعریف کرتا ہوں. اور یہ ریالٹیز ہیں جو آپ نے مینشن کی ہیں, there is no doubt about it. آگے بڑھتے ہوئے صدیق الفاروق صاحب, ایک بات پہ عمران خان صاحب نے خرابیاں کی, آپ بہتری کے لیے آئے, وہ کہتے ہیں آپ لوگوں نے آ کے خرابیاں کر دی. یہ بڑی پرانی ڈیبیٹ ہے اور ہم اسی ایک گھن چکر میں پھنسے رہتے ہیں اور اسی پر بات کرتے رہتے ہیں. میں چاہتا ہوں ذرا تھوڑی آج کے دن کم سے کم آگے کی بات ہو جائے. کوئی گنجائش, کچھ حضرات کوشش کر رہے ہیں, کوئی گنجائش نکل سکتی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں یہ جتنا پولز اپارٹ جا چکے ہوئے ہیں, پہلے وہ کہتے تھے آپ لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, مذاکرات نہیں ہوں گے, بات چیت نہیں ہوگی, اب وہ کہتے ہیں کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں, آپ کے اتحادی اور آپ کہتے ہیں کہ جی نہیں کریں گے ہم بات. سر ونس اینڈ فار آل کیا بیٹھ کے سیاسی جماعتیں جو جس اس وقت تنزلی کا شکار ہے ملک, اس سے باہر نکالنے کے لیے ہم کوئی وے فارورڈ نکال سکتے ہیں؟ کیونکہ اب تو ادارے متنازع ہو گئے, انگلیاں اٹھ گئیں, چیزیں ہو گئیں, سیاستدانوں کو بیٹھنا پڑے گا آن دا ٹیبل ٹو سارٹ اٹ آؤٹ. گنجائش نکل سکتی ہے اس کی سر کوئی؟ میں آپ کے اس سوال کا فوراً جواب دوں گا, لیکن چونکہ عالیہ بیٹی نے کچھ باتیں کی ہیں تو میں بہت جلدی. نمبر 1, 2018 کے انتخابات کیسے ہوئے, وہ باجوہ صاحب کے بیانات, دوسرے لوگوں کے بیانات, واقفان حال, وہ سب اب اس بات پر متفق ہیں کہ 2018 کے انتخابات رگ کر کے غیر آئینی, غیر قانونی, غیر اخلاقی طور پر عمران خان صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا. 4.25 سال انہوں نے خزانے کو برباد کیا, تمام ملکی وسائل, اور جو وزیر اعظم رہے ہیں وہ بھی غیر آئینی تھے. تو اس پر عدالتی کمیشن ہم انشاءاللہ بنا رہے ہیں تاکہ یہ چیز سامنے آئے. مجھے غیر آئینی تھے, مجھے غیر آئینی تھے, واضح کیجئے گا. جی میں اس بنیاد پر کہہ رہا ہوں کہ چونکہ ریگڈ الیکشن تھے, اس میں RTS بند کیا گیا, 90% جو فارم 35 ہے اس پر پولنگ ایجنٹ کے دستخط نہیں ہیں. یہ ساری باتیں سامنے آ جائیں گی اور باقی بہت سی باتیں کہیں گی. صدیق الفاروق صاحب میرے آپ کی بات پہ آتا ہوں. میں آپ کی اس پہ آنے سے پہلے میں اسی پر سوال کر رہا ہوں. کون سا الیکشن پاکستان میں جس پہ وائٹ پیپر نہیں شائع ہوئے, جس کو ریگڈ نہیں کہا گیا, کیا 2013 میں یہ لوگ آپ کے خلاف دھرنا دے کے جو یہاں اتنے دن بیٹھے رہے تھے وہ آپ کے الیکشنز کو نہیں مان رہے تھے؟ آپ نے غیر آئینی کا لفظ استعمال کیا, آپ الیکشن پر سوال اٹھا سکتے ہیں. پھر تو میں کہوں گا پاکستان کے سارے وزراء اعظم جو ہیں وہ دوسرا ان کو غیر آئینی قرار دینا شروع کر دے. کیسے چلے گا سر یہ؟ 2013 کے الیکشن پر عمران خان صاحب کے مطالبے کے مطابق اور ان کے تجویز کردہ ریٹائرڈ جج صاحب کو اس کا چیئرمین بنایا گیا جوڈیشل کمیشن کا. انہوں نے جو رپورٹ دی ہے وہ آپ پڑھ لیجئے گا 2013 کے الیکشنوں کے بارے میں, اس لیے میں نے 2018 کی بات کی ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ عالیہ بیٹی یہ بھی کہیں گی کہ جناب قیمتوں کا, تو جناب ہمارے دور میں قیمتیں 17 کی اٹھا لیں, 35 روپے کلو آٹا, 52 سے 55 روپے کلو چینی, گھی اور ہر چیز کا $1 100 روپے کا, یہ ساری چیزیں آپ سامنے رکھیں. سی پیک اپنی پوری رفتار سے دوڑ رہا ہے, سارے دوست ممالک سے تعلقات اچھے ہیں, بغیر بیس ایئر تبدیل کیے GDP 6%, تقریباً 1 کروڑ 80 لاکھ آدمی خط غربت سے اوپر, اور یہ یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ. اب میں اس بات پر آتا ہوں جو انہوں نے کہا کہ خوف ختم ہوا. خوف تو عمران خان صاحب کے اپنے اندر آ گیا, خوف ختم ہوا. وہ تو کسی جگہ مطلب ہے اب گھسے رہتے ہیں ایک جگہ. جو آپ نے سوال اٹھایا بالکل
बिल्कुल मुज़ाकरात होने चाहिए। सियासी पार्टी किसी भी मुल्क का, बल्कि मुल्कों से बड़ा इदारा होती है, इसलिए कि कौमें ग़ुलाम हुई, सियासी जमातों ने जद्दोजहद करके मुल्कों को आज़ाद कराया। पाकिस्तान सफ़ाए हस्ती पे नहीं था, मुस्लिम लीग नून ने जद्दोजहद की, अल्लाह ने पाकिस्तान उनके हाथों बनवा दिया। तो बाज़ औक़ात पार्टियाँ मुल्कों से बड़ा इदारा होती हैं और सियासतदान ही वो लोग होते हैं जो कौम को अगर खुदा न खास्ता खाई में गिराते हैं अपने गलत किरदार की वजह से, तो खाई से निकालते भी यही लोग हैं। तो इसका हल यही है कि सारे सियासतदान पेशगी शराइत आयत के बगैर एक पहले कमेटी बना दें, सारी पार्टियों के नुमाइंदा कमेटी हो, NGO अपना, और क्या नाम है, बाकी लोग भी हों, प्रोफेशनल्स भी, वो एक कौमी एजेंडा बनाए, उस एजेंडे पर सारी कौमी क़यादत बैठे, वो उस पर गुफ्तगू करे, कोई प्री कंडीशन ना हो, गुफ्तगू करके मुल्क को इस सूरत हाल से निकालने के लिए एक मुत्तफ़िका प्रोग्राम बना ले। ये मुल्क इंशाअल्लाह निकल जाएगा। बिल्कुल फारूक साहब, ये पॉजिटिव बात है, पर मुझे आपका इतना वसी तजर्बा है, इतना वक्त आपने सियासत में गुजारा है, कोई तैयार तो नहीं है ये करने के लिए। समझ सब रहे हैं, देख सब रहे हैं, रियासत पाकिस्तान किस तरह से सफ़र कर रही है ये भी सबको मालूम है, लेकिन करने के लिए तैयार कोई नहीं। सारे लोगों की बात है, 73 का आइन जब बनाया गया, सारी पार्टियां उस काल पर इकट्ठी हो गई और मुत्तफ़िका आइन बन गया। ये 2014 16 दिसंबर 14 का जो सानिया हुआ पेशावर अपना आर्मी पब्लिक स्कूल का, उस पे नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म थे, उन्होंने सब पार्टियों को बुलाया और उन साहब को भी जिन्होंने 126 दिन का धरना दिया था और बुला के अपने दाएं तरफ बिठाया, दाएं तरफ, तो वो भी इत्तेफाक राय हो गया, कोई प्री कंडीशन नहीं थी, सबको इज्जत दी गई। आप भी अगर उसी तरह से सब लोग समझे, और मैंने ये कहा कि कोई जिद और हठधर्मी न करे, तो ये एक किस्म की जो कौमी क़यादत है वो बैठ के एक मुत्तफ़िका फार्मूला बना सकती है। ये तो फिर कौमी क़यादत तो ना हुई ना, आप तो किसी और ही क़यादत की बात कर रहे हैं ना, कि फिर वही दोबारा से बिठाया। मैंने आपको सियासतदान का दस्तूर किया, और मैंने आपके सामने ये जो अपना दिसंबर 14 की बात है वो भी रख दी है। हो सकता है ना, क्यों नहीं हो सकता। दिसंबर 14 एक बड़ा ही वो भी खैर डार्क टाइम था हम सब के लिए। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जानिब बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक। आलिया हमजा साहिबा, हम यकीनन अपनी अपनी सियासत ज़रूर करते हैं, लेकिन वो रियासत पाकिस्तान है तो ये तमाम तर सियासी जमातें हैं, इख्तलाफात अपनी जगह पर हैं, डिसएग्रीमेंट्स हम सारे एक साइड पे रख दें। क्या ये वक्त नहीं है, जितने मुश्किल मामलात से हम गुज़र रहे हैं, जिस तरह से इदारे मुतनाज़े हो रहे हैं, कि हम ज़रा अपने इख्तलाफात को भुलाकर सारे ही थोड़ा सा इस चीज़ पर काम कर लें कि कोई आगे का फ्रेमवर्क तैयार करते हैं जिस पे सारे एग्रीमेंट अपना बनाते हैं और आगे बढ़ते हैं, ताकि फॉरगेट अबाउट इट कि किसने इस दलदल में लाया, कौन लाया कौन नहीं लाया, वो मुआवजा वो देखें अपने दौर का कर देंगे, फिर आप फिर उनके दौर का, आगे कैसे हम बढ़ें, आगे किस तरह जाया जाए, इस मुश्किल हालात से कौम को 22 करोड़ अवाम को कैसे निकाला जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे 2 मिनट दे दीजिएगा। मेरा ये काफी डेटा मैंने रखा हुआ था और मैं सदीकुल फारूक साहब से रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि अब भी उनकी हुकूमत है, ये जो 1 साल है ना, ये हुकूमत उन्होंने खींच के ली थी, उन्होंने जोर जबरदस्ती से ली थी, कोई किसी ने इनको मतलब विलिंगली नहीं दी थी। ये सारा कुछ जो इन्होंने किया था ये इनको पता है। अब ये सिर्फ ये देख लें कि उसकी कॉस्ट मेरे मुल्क को क्या पड़ी है। अगर मैं देखूं 182 का डॉलर था, आज 288 का डॉलर भी नहीं मिल रहा है, यानी तकरीबन कोई 57% का यहाँ पर डॉलर के रेट में कमी आई है। जीडीपी जो हम 6% पर छोड़ के गए थे, आज 0.4% पर भी आने की उम्मीद नहीं है।
इन्फ्लेशन जो 12% पर महंगाई मुकाओ मार्च हुआ था, आज तकरीबन वो 37% पर चली गई, और फूड इन्फ्लेशन 47 से 49% के दरमियान है, जबकि दुनिया के अंदर जो फूड इन्फ्लेशन है वो 20% कमी आ रही है उसके अंदर। इसी तरह रिजर्व जो $10 बिलियन के थे, आज $4 बिलियन के भी नहीं रह गए, और रिमिटेंसेस सालाना बेसिस के ऊपर 11% की उनमें कमी आई है, और अगर साल के बाद हम देखेंगे तो 5 से 6 बिलियन डॉलर की कमी आएगी। टेक्सटाइल एक्सपोर्ट 28% कम हो गई है मार्च तक, और एक नेगेटिव परफॉर्मेंस हमें शो हो रही है पिछले 5 महीने में। और ओवरऑल अगर मैं एक्सपोर्ट की बात करूं तो जो हमारी 3.15 बिलियन डॉलर पर मंथ थी, इस वक्त 2.37 बिलियन के ऊपर चली गई है। इसी तरह मूडीज की रेटिंग ले लें, एडीपी की ले लें, वर्ल्ड बैंक की ले लें, सब नेगेटिव क्या नेगेटिव CCA3 में चली गई है। और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की सूरत हाल ये है कि 1.32 बिलियन डॉलर जो होती थी वो अब $700 मिलियन के ऊपर चली गई है। मैं सिर्फ इतना कहूंगी, ये हालात तो इकोनॉमी के हैं, यानी हम $1 अरब की IMF की मिलते तो करें, लेकिन एक्सपोर्ट में टारगेटेड एक्सपोर्ट से तकरीबन हम कोई $10 बिलियन नीचे जा रहे हैं। रेमिटेंसेस इसी तरह से कम जा रहे हैं, बिजनेस का कॉन्फिडेंस नेगेटिव में चला गया। मैं सिर्फ इतना बता दूं, ये तो वो चीजें हैं जो ताजरों को इफेक्ट करती हैं, इसीलिए तो वो सब कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा है गैलप की रिपोर्ट में। लेकिन जो आम एक अवाम को हिट करती है, जिस पेट्रोल को इनमें ₹100 पे लाना था, वो ये 149 से 272 पर ले गए हैं। जिस डीजल पर इन्होंने किसानों को सब्सिडी देनी थी, वो 144 से 294 पर चला गया। ठीक है आलिया साहिबा, ये फिगर्स आ गए। एक लास्ट बात मुझे कर लेने थे। जिस आटे की ये बात कर रहे हैं ना, वो आटा इस वक्त 20 लोग स्टैम्पीड से मर भी चुके हैं, और ₹100 पर किलो का इजाफा हो चुका है। छोड़ दे चिकन, घी, बाकी सारी चीजों का हम ये ले लेते हैं, ये तो बेसिक चीजें हैं। 55% इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस के अंदर इस वक्त जो है इलेक्ट्रिसिटी रेट के अंदर इजाफा हो चुका है। ये जो बात कर रहे थे, फाफन की रिपोर्ट पढ़ लें 2013 की भी और 2018 की भी, वो बता रहे हैं कि कौन से इलेक्शन में किसके पास रिजल्ट थे और किसके पास नहीं थे। वो एक लंबी डिबेट हो जाएगी, मैं उस पर नहीं जाऊंगी। इस वक्त ताल्लुकात की सूरत हाल है, सऊदीया मैडम मेरे अब सवाल पे आ जाएं प्लीज, वक्त भी महदूद है। देखिए मैं बिल्कुल उस सवाल सर वे फॉरवर्ड की बात कर रहा हूँ मैडम, ये हम सुनते हैं हमेशा मैं आपको ये बता रही हूँ, हम कल से क्या खान साहब जब इनको कहते हैं कि जी मैं बैठकर बात करने के लिए तैयार हूँ, तो उसका रिजल्ट आप क्या देखते हैं? उसका रिजल्ट ये होता है कि अगले दिन बगावत का एक नया मुकदमा हमारे ऊपर हो जाता है। आज जो अली अमीन के साथ हुआ है कि उसके ऊपर जिस तरह से कपड़ा डालकर उसको लाया गया है, यानी हमारे हर बंदे को हथकड़ी पहना के कपड़ा डाल के, तो मैं इनको सिर्फ इतना बता दूं कि वैसे ही इस मुल्क ने अपनी ये जो हमारे यहाँ पर जो हुक्मरान है ना, उन्होंने अपने असल चेहरों पे आलिया साहिबा, इज देयर अ वे फॉरवर्ड कि हम बेहतरी की तरफ? वे फॉरवर्ड अरसलान साहब, हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि सबको मिलके बैठना चाहिए, इलेक्शन की एक तारीख का फैसला करना चाहिए। कुछ ये पीछे जाए, कुछ हम थोड़ी डेट्स में आगे जाते हैं। वैसे भी अगर कल तक ये बजट के अंदर ये बजट एलोकेट ECP को नहीं करेंगे, तो तौहीन अदालत के ऊपर वजीर आजम साहब, काबीना और कुछ चंद इनके राइट आलिया साहिबा, पॉइंट आपका आ गया। मैं ठीक, मैं जरा हसन रजा पाशा साहब की जानिब बढ़ूंगा। भाई साहब, 2-3 चीजें, एक जुमला ये है कि इलेक्शनों पर फाफिन की रिपोर्ट हो या जो कमीशन बने हैं वो, उस पे आलिया बेटी से किसी 2-4-5 दिन के बाद रख दे प्रोग्राम, ताकि मैं इनसे फिर बात करूं हकायक पर। ठीक, पाश साहब अब ज़रा थोड़ा सा मुझे ये बता दें, एक तो ये बता दें कि इस वक्त मौजूदा हालात की बात करते हैं, कोई गुंजाइश है? अभी भी बार बार फुल कोर्ट बेंच की बात की जा रही है, फुल कोर्ट की तरफ जाएंगे? फिर जो ये बिल वज़ीर आज़म साहब का कहना है कि जो सदर पर वो तनकीद कर रहे हैं, ये वापस किया है, ज़रा इनको मुझे एनालाइज़ कर दें। ये मामलात क्या बेहतर हो सकते हैं? इनमें कोई इम्प्रूवमेंट आ सकती है या ये जूं के तूं ही रहेंगे? सबसे पहले मैं एक बात ज़रूर करूँगा, अपने दोनों मुअज़्ज़ज़ पार्टिसिपेंट्स जो हैं इस पैनल में, दोनों अपनी अपनी
हुकूमतों की शानदार कारनामे गिनते रहे और ये हम मुसलमानों की एक बहुत बड़ी एक अजीब सी आदत है कि हमने हमेशा अपने शानदार माजी पे फख्र किया और मुस्तकबिल के बारे में कभी नहीं सोचा। आपका सवाल बार बार दोनों मुअज़्ज़ज़ पार्टिसिपेंट्स के ये था कि मुस्तकबिल का आपके पास क्या है। दोनों के पास कोई प्रोग्राम नहीं है मुस्तकबिल का। तब्दीली की बात मोहतरम इमरान खान साहब कर रहे हैं और उन्होंने सबसे बड़ी जो तब्दीली लाई वो एक ऐसी शख्सियत को उन्होंने पंजाब का सदर बना दिया जिसने ये कहा था कि अगर परवेज़ मुशर्रफ को मुझे 50 बार भी वर्दी में सदर मुंतखब करे तो मैं करूँगा। दूसरी तरफ भी जो सूरत हाल है वो भी कोई इतनी अच्छी नहीं है। अरसलान साहब है कि आप बताएं और इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात कर रहे हैं कि उन्होंने हमें ज़बरदस्ती निकाला या क्या। एक नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट आई, आप बाहर आ गए। बुनियाद पे आप ये फरमाएं कि जनाब हमें ज़बरदस्ती निकाला गया, एक कानूनी और आईनी तरीक़ाकार अपनाया गया। अब जिनके पास विजन था जो ये कह रहे थे कि हम मुल्क संभालेंगे, एक साल हमने देखा है और क्या सूरत हाल हो गई है। अब वो उसी के 4 साल का जो कुछ उन्होंने किया उसका हम खमियाजा भुगत रहे हैं। ये तो है इनकी बात। मैं इनके दोनों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं पिछले 2 महीनों से यानी 27 जनवरी को मेरा इलेक्शन हुआ और मैं पाकिस्तान बार काउंसिल का चेयरमैन बना। जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की वेरी नेक्स्ट डे तो हमने ग्रैंड डायलॉग का कि हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को, पॉलिटिकल फोर्सेस को अपने प्लेटफार्म पाकिस्तान बार काउंसिल पे दावत देते हैं। ये गैर जानबदार प्लेटफार्म है, वहाँ पे आएँ, बैठें और सिर्फ 2 नकाती एजेंडे पे बात करें। नंबर 1 कि इलेक्शन कैसे होने हैं, नंबर 2 कि इस मुल्क की इकॉनमी को सही रास्ते पे किस तरह हम ला सकते हैं। लेकिन ये सॉरी टू से पहले एक साइड तैयार नहीं हो रही थी और दूसरी तैयार थी। दूसरी को तैयार किया तो वो पहले वाले वो वापस हो गए। अब अभी भी हम अगर इन दोनों की कोई अपनी लीडरशिप के साथ कोई बातचीत हो सकती है और समझते हैं कि लीडरशिप उनकी बात मानने को तैयार है, हम हाजिर हैं। अभी भी मैं तो बिल्कुल पॉजिटिव रहता हूँ, मेरी पॉजिटिव सोच है। मैं ये कहता हूँ कि अब भी आएँ, बैठें, बात करें और मुज़ाकरात के दरवाजे कभी भी बंद नहीं करने चाहिए। यही बात ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास हमने की। ओपन कोर्ट में मैं गया और मैंने ये अर्ज किया कि जनाब जब 3 रुकनी बेंच की हेयरिंग हो रही थी, अभी उन्होंने स्टार्ट ही लिया तो मैं खड़ा हो गया। मैं कि जी बात ये है कि आप फुल कोर्ट बेंच अगर किसी वजह से नहीं बनाना चाहते, हमारी बारहा रिक्वेस्ट के बावजूद, किसी और जो मुतलका फरीक है उनकी रिक्वेस्ट के बावजूद आप नहीं बनाना चाहते तो कम अज कम फुल कोर्ट मीटिंग बुला लें। जो आपके अपने तनाज़ात है वहाँ पे उनको हल करें, वहाँ पे कुछ सोचें। जो बातें बाहर आ रही हैं ये इदारे के लिए और मुल्क के लिए इंतहाई खतरनाक है। राइट। उस वक्त जनाब चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया कि वी हैव कॉर्डियल रिलेशंस विद ईच अदर। मैंने कहा जी ये बहुत अच्छी बात है कि आपके इतने अच्छे रिलेशन हैं, लेकिन बाहर जो बातें आ रही हैं, जो इस इमारत के बाहर जब बातें आ रही हैं वो इतनी खौफनाक है कि हम बड़े दिल गिरफ्तार होके आपके पास आए हैं कि आप ये काम करें। देखिए अरसलान साहब, अब ये मामलात इस तरह सिर्फ बातों से नहीं हल होंगे। चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का मामला है, सुप्रीम कोर्ट ने खुद सर आपकी बात से ही जवाब मिल गया एंड आई एम क्वाइट कन्विंस्ड वही हल है। एक ग्रैंड डायलॉग, बैठना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। ये हमारे मुल्क की जो लीडरशिप है, जो सियासी लीडरशिप है, इनको ही हल निकालना है। एक दूसरे से सियासत करें, इख्तलाफ करें, बुरा भला कहें, अपने लिए बेहतर और अच्छी बातें ज़रूर कहें कि जी हमने ये किया, हमने वो किया। लेकिन अगर मैं सिर्फ इसे 1 साल में देखता हूँ, वो जो एक अनसर्टनिटी थी जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जा रही थी और ये पूरा 1 साल आज जो गुजर गया, इसमें चीज़ें ख़राब से ख़राब तर होती चली गई। उसका इल्ज़ाम मौजूदा हुकूमत माजी की गलत पॉलिसियों को दे, आज
جو اپوزیشن میں بیٹھی جماعت ہے وہ اس موجودہ پی ٹی ایم کو برا بھلا کہے. ریالٹی یہ ہے کہ ایک عام آدمی کی حالت زار متاثر ہوئی ہے, اس کا جینا زندگی مشکل سے دوچار ہے, اور اس کی بہتری کے لیے جب تک سب کچھ بنیادی باتوں پہ ایک اتفاق رائے پیدا نہیں کریں گے, ملک ترقی نہیں کر سکتا اور عام آدمی کی حالت زار بہتر نہیں ہو سکتی. جتنا جلدی یہ کر لیا جائے اتنا بہتر ہوگا. آج کے پروگرام سے اتنے. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے